नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास नेशनल क्रिश्चियन पार्टी के चेयरमैन जनाब शबीर शफकत साहब तशरीफ रखते हैं। उनकी बड़ी मेहरबानी है कि वो हमारे पास आए हैं और आज हम उनसे गुफ्तगू करेंगे कि कराची शहर में जो बदअमनी है, जो कत्ल व गारत है, उसके बारे में हम मालूम करेंगे कि ये समाजी और सियासी काम में सरगर्म होते हैं, तो अब उनके बारे में हमें कुछ बताएंगे। तो शबीर साहब, आपका यहाँ आने का शुक्रिया, आपकी बड़ी मेहरबानी। शुक्रिया जनाब। बात यह है कि कराची जो है एक लवारिस शहर है। तो कराची को कोई ओन नहीं करता। कराची से लोग खा रहे हैं, कमा रहे हैं और यहीं से उनकी अब नस्लें बढ़ रही हैं, लेकिन कराची को कोई ओन नहीं करता, क्योंकि कराची वो वाहिद बदनसीब शहर है जिसके अंदर जो फकीर है वो भी मकामी नहीं है, पुलिस जो है वो भी मुकामी नहीं है, और डाकू भी हैं जो वो भी मुकामी नहीं है, इंतजामिया जो है वो भी मुकामी नहीं है। ये अब दुनिया का वाहिद बदनसीब शहर है जो कि एक यतीम और लवारिस है। तो बदअमनी तो होगी जब पुलिस जो है पूरे तौर पे काम नहीं करेगी, मुलजमों को नहीं पकड़ेगी। ये पुलिस मुलजमों के साथ ही बन जाएगी और इन्वेस्टिगेशन के अंदर मुलजमान को तहफुज देगी, उनको अंदर सहूलतें देगी, उनको रास्ते देगी ताकि उनकी बेल हो जाए और उनके जो है मुकदमा जल्द अज जल्द खत्म हो जाए। जब मुलजम को ये खौफ ही नहीं होगा कि मुझे सजा मिलेगी, ना मुलजिम को ये होगा कि मैं जो जेल के अंदर बंद रहूंगा, तो वो तो बेदर्द और बेखौफी के साथ जुर्म करता। आज भी देखिए डकैत जो है जिनको भी जेलों को खौफ नहीं है, कराची शहर के अंदर शरीफ आदमी जो है वो खौफ की जिंदगी बसर कर रहा है, और जो मुलजिम है, जो मुजरिमाना जहन के मालिक है, जो डकैत है, जो कि जुर्म करते हैं, वो बेखौफी से सारे काम कर रहे हैं। तो कराची के अवाम जो है बिल्कुल जो है लवारिस है, शहर भी लवारिस है और कराची भी लवारिस है। शबीर साहब, आपने बजा फरमाया कि कराची लावारिस शहर हो गया है। अब कराची में जो वारदातें हो रही हैं, मिसाल तौर पर बच्चियां अगवा हो रही हैं। अभी आपने तो डकैती और रेजन के बारे में बताया। बच्चियां अगवा हो रही हैं, उनका कत्ल हो रहे हैं, इनका मजहब चेंज किया जा रहा है कि उनको जबरदस्ती अगवा करके जबरदस्त शादी कराई जाती। ये तो गाँव में या देहात में जहाँ जंगल का कानून था वहां होता था। अब कराची महजब शहर है, इसमें भी इस किस्म के वाकयात हो रहे हैं और कत्ल हो रहे हैं। लड़कियां भी कत्ल हो रही हैं, लड़के भी कत्ल हो रहे हैं। तो ये इसके बारे में आप क्या बताते जी, बात यह है कि ये मजहब की तब्दीली का जो है ये एक बहुत बड़ा रैकेट है जो गोटकी से ऑपरेट करता है, मियाँ मिट्ठू से। वो क्या करता है, बच्चियों को अगवा करते हैं और बाद में कहते हैं कि ये बच्चियों ने इस्लाम कबूल कर लिया, इन्होंने ये कर लिया। और आप ये देखिए कराची के अंदर और सिंध के अंदर ये कानून है कि 18 साल की बच्ची को आप निकाह उसका पहले नहीं हो सकता, लेकिन ये मजहबी कार्ड खेलते हैं। और नहीं जी, इस्लाम के अंदर तो 7 साल की बच्ची के साथ भी हो सकता है, ये है वो मजहबी कार्ड खेल के अपने जो उनके मकासद अगवा के उसको पूरा करते हैं। तो मैं समझता हूं कि हुकूमत को इनकी साजिश को समझना चाहिए कि ये जो अकलियतों की बच्चियों को जो अगवा कर रहे हैं, तो याद रखें कल को ये आपकी बच्चियों को भी अगवा करेंगे, और ये कर भी रहे हैं। दुआ का केस आपके सामने है कि दुआ नानी बच्ची को किस तरीके से अगवा किया और किस तरीके, और फिर पूरी पुलिस भी इसको तहफुज देती है। इस गैंग के अंदर सब लोग मुलव्वस है, बड़े बड़े पुलिस, इंतजामिया, मजहबी रहनुमा, ये सब मिले हुए हैं। और आपको पता होगा कि इस्लामाबाद के अंदर तौहीन मजहब के नाम के ऊपर जो बंदे झूठे केस करते थे, लोगों को फंसाते थे, वो गैंग बेनकाब हो गया। अभी वो चीख रहा है और उसकी क्या कर रहे हैं, बाल मजहबी जमातें जो है उनको सपोर्ट कर रही हैं। हालांकि बजाय कि उनकी मजम्मत करते हैं, वो अदलिया के ऊपर हमले कर रहे हैं कि जी हम जजों को ये कर देंगे, वो कर देंगे। तो ये एक पूरा गैंग है जो तौहीन मजहब के केस बनाता है, जो बच्चियों को अगवा करता है, कहीं इज्जत के नाम पे कत्ल करता है। बलोचिस्तान में आपने देखे एक कत्ल हो अभी क्लिफ्टन के अंदर, गोजरावाले से क्रिश्चियन लड़का मुस्लिम लड़की के साथ यहाँ आया, उन्होंने शादी की, इस्लाम कबूल किया, लेकिन उनके घर वालों ने पीछे से आके चाइना पोर्ट के ऊपर उनको क्या किया, एक गोली मारकर उनको मार दिया। तो मैं समझता हूँ कि ऐसे लोग जो इस तरीके से करते हैं, हुकूमत को चाहिए कि उनको सजा दे और इस बच्ची की लाश वारसों को ना दे, क्योंकि इसका कत्ल का केस जो है पुलिस की मेदन के अंदर सरकार ने खुद दाखिल करवाया है। तो इसकी तदफीन भी जो है पुलिस और रियासत खुद करे। इन जालिमों को ना, जिन्होंने अपनी बच्ची को मार दिया और उसको लवारस उसकी लाश को छोड़ के चले गए, अब वो किस मुंह से लाश मांग रहे हैं। तो हुकूमत को चाहिए कि उनको लाश विरसों को नहीं देनी चाहिए, लेकिन क्या है, हमारी हुकूमत बेबस है। ऐसे जालिम जो सरदार हो, नवाब हो, जो कत्ल के परवाने जारी करते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, उनको सजा देनी चाहिए, क्योंकि कत्ल का जो सरदार का ये काम नहीं है, या बडेरों का ये काम नहीं है कि आप लोगों को मौत बांटते रहे। अगर एक बच्ची ने अगर मोहब्बत की शादी कर ले तो उसका इतना बड़ा जुर्म नहीं है कि आप उसको उसकी जिंदगी उससे छीन लें। तो ये बहुत बड़ा जुर्म है। हुकूमत को चाहिए अपनी आंखें खोले, नींदे गफलत से उठे और इन जालिमों को सजा दे। शबीर शफकत साहब,
آپ نے تو آج بڑی باتیں کی ہیں. اب اس میں آپ تنقید کا نشانہ کس کو بنا رہے ہیں؟ عدالت اور کورٹ اور پولیس. کورٹ اور پولیس کا جو رویہ ہے، جو کردار ہے، عدالت بھی ہے نا. پرانے زمانے میں تو 100 ووٹ ہوتا تھا سیشن جج لیول تک. میں کہتا ہوں کہ 22A جو CRPC ہے، 22A اور B، اس میں بھی جسٹس آف پیس کو پورے ڈسٹرکٹ کو سنبھالنا ہوتا ہے. میں وکیل ہوں تو یہ قانونی پوائنٹ ہے، لیکن وہ بھی آج کل اتنا وہ نہیں ہو رہا. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، پولیس سارا کیس تیار ہوتا ہے FIR سے. ہاں. جب پولیس جو ہے FIR ہی کمزور کاٹے گی، پولیس ہی FIR کے ملزم کو تحفظ دے گی، تو آپ بتائیں عدالت کیا کرے گی؟ جج تو وہی کرے گا نا جو چیزیں اس کے سامنے آئی جائیں گی. تو پولیس کا کام ہے کہ FIR جو ہے مضبوط طریقے سے کرے، پوری دلائل کے ساتھ پوری انویسٹیگیشن کر کے سارے طریقے سے سارے قانون کے تقاضوں کو پورے کرتے ہوئے ملزم کو بھاگنے کا کوئی بھی راستہ نہ ملے، تب جا کے FIR کاٹے. لیکن یہاں تو FIR کمزور کاٹی جاتی، کہا جاتا ہے آپ پیسے دے دیں، ہم آپ کو راستہ دیں گے، کمزور FIR کاٹیں گے. سارا کیس ہی پولیس خراب کر دیتی ہے، اور سارے کیس کا دار و مدار ہی FIR کے اوپر ہوتا ہے. چلو ایک سوال یہ ہے کہ یہ پولیس بھی نہیں کرتی، عدالتیں نہیں کرتی، ہمارا جو حکمران طبقہ ہے، رولنگ کلاس، جس کو ہم کہتے ہیں وڈیرا شاہی یا چودھرا شاہی، یہ سب نہیں کرتے، سردار شاہی. تو اس کا اب حل کیا ہے آپ کی نظر میں؟ کیونکہ آپ سیاسی رہنما بھی ہیں، کارکن بھی ہیں، اور آپ سماجی ورکر بھی ہیں، تو اس کا تھوڑا بہت حل تو بتائیں. لوگ کیا کریں ایسی صورت آ رہی ہے؟ دیکھیں مہنگائی بھی ہے، تکلیف بھی ہے، سب پریشانیاں ہیں، بدمنی بھی ہے، اس کو کیسے؟ دیکھیں جی، بات ہے کہ لوگوں کو چاہیے متحد ہو جائے. لوگ یہ نا دیکھیں کون کہہ رہے ہیں، لوگ یہ دیکھیں کہ کیا کہہ رہے ہیں. ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ اپنا بندہ کہہ رہا ہے اس کے پیچھے لگا. اب دیکھیں جتنی بھی سیاسی پارٹی ہیں، کسی نے بھی آپ بتائیں کہ عوام کے لیے کچھ کیا ہے؟ بجلی کے اوپر آپ دیکھیں کہ 200 یونٹ سے اوپر چلا جائے گا تو یہ ڈبل ہو جائے گا. کبھی کراچی کے اندر کے علاوہ کسی اور جگہ جیسے ہوئے، لیکن یہاں کراچی کے اندر دیکھیں بجلی گیس کے بل اتنے آ رہے ہیں. کوئی سیاسی پارٹی مذہبی جماعت نکل رہی ہے؟ آپ مجھے بتائیں کہ پاکستان کے اندر کہا جاتا ہے یہ اسلامی نظام ہے، آپ مجھے بتائیں شراب کے گتے کھلے میں کسی مذہبی جماعت نے اس پہ اعتراض کیا ہے؟ ویسے ہر کام کے اندر بولیں گے جی اسلام کے اندر یہ چیز منع ہے، یہ چیز خالی جمعے کے اندر ہی شراب کا سٹور بند کر دیا. کیا جمعے کے اندر ہی شراب حرام ہے، باقی دنوں میں حلال ہے کیا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو چاہیے کہ ان سیاسی جماعتوں پہ، مذہبی جماعتوں پہ اعتبار نہ کریں، خود اکٹھے ہو جائیں اور اس نظام کے خلاف کھڑے ہو جائیں. اگر کوئی وڈیرا غلط کرتا ہے وڈیرے کے خلاف کھڑے ہو جائے، کوئی سیاسی لیڈر کو غلط کرتا ہے اس کے خلاف کرے، جو بھی غلط کرتا ہے اس کے خلاف کرے، متحد ہو جائے، ایک پاکستانی سوچ رکھے، کرسچن مسلم مہاجر سندھی پٹھان کے خول سے نکل آئے. کیونکہ یاد رکھیں کہ ہم سب ایک ہیں. ہمارا دشمن جو ہے ہمیں منتشر کرنا چاہتا ہے، کہیں مذہب کے نام پہ، کہیں مسلک کے نام پہ، کہیں زبان کے نام پہ. لیکن ہم اس طرح بھٹکتے رہیں گے تو یہ جو چند لوگ ہیں یہ ہماری زندگیوں کے فیصلے کرتے رہیں گے، اور ہماری ماں بہن بیٹیوں کو کیا کہ موت کے پروانے بانٹتے رہیں گے اور ہمیں غربت کی لکیر کے نیچے لیتے جاتے ہیں. شبیر صاحب آپ کی بڑی مہربانی، آپ نے آج ہمارے سمجھو کہ کان کھول دیے ہیں، ہم نے بڑی باتیں سنی، آنکھیں کھول دی ہیں آپ نے. تو میں آپ کی قدر کرتا ہوں، آپ کی بڑی مہربانی، اور ہمارے پاس آئے اور ہم نے اچھی اچھی باتیں بتائیں. تھینک یو ویری مچ. شکریہ جی.